महंगी चीनी मजीद महंगी कर दी गई। एक्समिल रेट में 3 रुपए का इजाफा। चीनी का फी किलो रेट 87 से बढ़ाकर 90 रुपए कर दिया गया। ताजिर रहनुमा असलम भल्ली ने मिलों को गन्ना महंगा मिलना महंगी चीनी की वजह करार दे दी। काला चना भी 20 रुपए महंगा हो गया। 95 से 115 रुपए में फरोख्त। डेवलपर्स ने एफटीए के 2 अरब रुपए दबा लिए। किसी ने मंजूरी हासिल करने के लिए फीस अदा न की तो किसी ने गैर कानूनी कॉलोनी बनाकर जुर्माना अदा न किया। एसएमडीसिटी, जेएम वैली, सांदा सिटी, किरण वैली, उमैर टाउन के डेवलपर्स नादहिंदा, मदनी गार्डन और आइडियल वैली समेत 460 कॉलोनी डेवलपर्स नादहिंदागान में शामिल। जंग इंतजामिया गैर कानूनी तामीरात का सर्वे करने में नाकाम। बगैर मंजूरी तामीरात धड़ाधड़ जारी। रिकॉर्ड तक मौजूद नहीं। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन फीस वसूली में नाकाम। 4.5 करोड़ रुपए से जायद का कर्जा चढ़ गया। बड़े सरमायादार एफबीआर के रडार पर। काबिल टैक्स आमदन होने के बावजूद टैक्स नेट में गैर रजिस्टर्ड आमदनी से मुतल्लिक हकायक छुपाने वाले 6000 से जायद अफराद को नोटिस जारी। अदम तकमील पर भारी जुर्माने और कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। पेंशन और तनख्वाह में महंगाई के तनासुब से इजाफे का मुतालबा। एपका के ज़ेरे एहतमाम फैसलाबाद के सरकारी मुलाजमीन का एहतजाज। तमाम एहतियात रिलीफ जम करके पे स्केल रिवाइज किए जाए। मेडिकल और कन्वेंस अलाउंस में 100% इजाफा किया जाए। मुजाहिरीन की तनख्वाहों और मरात में स्केल वार तफरीक खत्म करने की भी अपील। बैठने को कमरे ना ही 4 दीवारी। टोबा टेक्सिंग के स्कूलों की हालत अबतर। 90 से जायद इमारतें खतरनाक करार। तलबा को हसूल तालीम में परेशानी का सामना। डीईए सेकेंडरी कहते हैं हुकाम को सूरत हाल से आगाह कर दिया है। स्पेशल बच्चों के साथ महकमा स्पेशल एजुकेशन का अजब मजा। फैसलाबाद में क्लासेस फर्स्ट फ्लोर पर, मुतादिद बिल्डिंग भी रेंट पर। खुसूसी बच्चों को तालीम के हुसूल में मुश्किलात। लालिया में 3rd ईयर की तालिबा खवातीन डिग्री कॉलेज से गायब। 9:06 पर कॉलेज आई। वापसी का कोई रिकॉर्ड न मिला। बैग और जर्सी क्लासरूम से मिली। कॉलेज इंतजामिया का मौकिफ देने से इनकार। लवाहिकीन सराफा एहतजाज। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। तालिबा की तलाश जारी। सरकारी और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज के असातिज़ा के लिए बड़ी खबर। सिविल अवार्ड्स की नामजदगी के लिए असातिज़ा के नाम मांग लिए गए। असातिज़ा, वाइस चांसलर्स और रेक्टर्स अवार्ड्स के लिए नामजद होंगे। हायर एजुकेशन कमीशन की जानिब से मेरिट फार्मूला जारी। सूबाई वज़ीर सनअत और तिजारत मियां असलम इकबाल की ज़ेर सदारत वज़ीर आला ऑफिस में इजलास। पंजाब एग्रीकल्चर मार्केटिंग रेगुलेटरी अथॉरिटी की कारकर्दगी का जायजा लिया। मंडियों की हालत बेहतर बनाने के लिए जरूरी इकदाम का फैसला। डिविजनल सतह पर मॉडल मंडियों के कयाम के लिए प्लान तलब कर लिया। कोरोना के वार जारी। 24 घंटों में 3 अमवात। 83 नए केसेज रिपोर्ट। फैसलाबाद में 3 अफराद जान से गए। मजीद 52 अफराद में वायरस की तस्दीक। टोबा टेक्सिंग में 21 और झंग में 10 मरीजों का इजाफा। चनियोट में कोई नया केस सामने नहीं आया। कमालिया के इलाके झक्कड़ में 2 तालबात समेत 5 तालिबे इल्मों का टेस्ट पॉजिटिव आ गया। महकमे सेहत ने बॉयज हाई स्कूल सील कर दिया। एजुकेशन अफसरान की जानिब से ऑनलाइन रिटायरमेंट केसेस की तस्दीक में ताखीर। फैसलाबाद डिवीजन के 163 केसेस समेत पंजाब के 1176 असातिज़ा रिटायरमेंट नोटिफिकेशन हासिल न कर सके। महकमा तालीम पंजाब का नोटिस। सीईओज को दरख्वास्तें जल्द निपटाने का हुक्म। पंजाब के सरकारी मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस में दाखिले। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज ने पहली सिलेक्शन लिस्ट जारी कर दी। पंजाब मेडिकल कॉलेज फैसलाबाद का मेरिट 92.25, डेंटल सेक्शन का 91.72%। चिन्योट नहर जंग ब्रांच की भल सफाई 1.5 माह बाद भी मुकम्मल न हो सकी। नहरी बंदिश से काश्तकार परेशान। गंदम की फसल को खुश्क साली का खदशा। पंजाब हुकूमत नोटिस ले। किसानों की भल सफाई जल्द मुकम्मल करने की दुहाई।
تاندیا والا میں 1080 کنال زرعی 5.5 کنال شہری اراضی واقع کرا لی۔ اسسٹنٹ کمشنر نعمان علی کے مطابق اراضی کی مالیت 34 کروڑ۔ ڈرائی پورٹ کے قریب 30 پیٹرول فلنگ مشینیں نصب، مشینیں ہٹانے میں پولیس بے بس، بغیر لائسنس لگائی جانے والی مشینوں سے بڑے حادثے کا خدشہ۔ سی پی او فیصل آباد نے مشینیں سیز کرانے کے لیے ڈپٹی کمشنر سے مدد طلب کر لی۔ جنگ میں گیس سلنڈر استعمال کرنے والی گاڑیوں کی پکڑ دھکڑ، درجنوں گاڑیاں تھانوں میں بند، متعدد کو جرمانے کیے گئے۔ ڈی ایس پی ٹریفک زاہد پروین کی نگرانی میں کارروائی کی گئی۔ اوورسیز پاکستانیوں کی شکایات فاسٹ ٹریک پر حل کی جائیں گی۔ ٹوبا ٹیکسنگ میں زمینوں پر قبضوں اور شکایات کے فوری حل کے لیے اسپیشل سیل قائم۔ چیئرمین ڈسٹرکٹ اوورسیز پاکستانی کمیشن نوید عالم کی ڈپٹی کمشنر عمر جاوید سے ملاقات۔ ڈی سی نے شکایات پر فوری کارروائی کی یقین دہانی کرا دی۔ محکمہ زراعت جنگ کی گندم کے کاشتکاروں کے لیے اچھی خبر، لاکھوں روپے مالیت کی زرعی مشینری سبسڈی پر فراہم کرنے کا اعلان۔ بوائی اور کٹائی میں فائدہ فراہم کرنے والی 5 اقسام کی مشینیں فراہم کی جائیں گی۔ جھنگ کے طلباء و طالبات کے لیے بڑی خبر، یونیورسٹی آف جھنگ کو 12 بی ایس آنرز پروگرام کے لیے این او سی مل گیا۔ انگلش، ریاضی، ایجوکیشن، اسلامیات، مطالعہ پاکستان، کرافٹ اینڈ ٹیکسٹائل شامل۔ طلباء اکنامکس، کمپیوٹر سائنس، نفسیات، سوشیالوجی، مینجمنٹ سائنسز اینڈ فزکس میں بی ایس آنرز کر سکیں گے۔ ہوائی فائرنگ اور اسلحہ نمائش پر سخت قانونی کارروائی کا فیصلہ، اسلحہ لائسنس معطل کیے جائیں گے، گرفتاریاں عمل میں لائی جائیں گی۔ سی پی او فیصل آباد نے گن مین رکھنے والوں کو بھی اسلحہ نمائش سے روک دیا۔ کی ٹوٹی سڑکیں، ناقص سیوریج نظام، جا بجا گندگی کے ڈھیر۔ امیر جماعت اسلامی چودھری اسلام کی احتجاجی پریس کانفرنس۔ نون لیگی ایم پی اے مولانا الیاس چنیوٹی، صدر انجمن تاجران حاجی جمیل فخری، سماجی شخصیت سید نور الحسن شاہ سمیت دیگر کی شرکت۔ شہری مسائل حل نہ ہونے پر تحریک حقوق چنیوٹ کا تحریک چلانے کا بھی اعلان۔ موزہ طالب چنیوٹ میں بھی مسائل میں گھر گیا، کہیں سیویج مسائل تو کہیں کوڑا کرکٹ کے ڈھیر۔ مکین اپنی مدد آپ کے تحت صفائی کرانے پر مجبور، انتظامیہ اور منتخب نمائندوں نے مسائل سے منہ موڑ لیا ہے، عوام کا شکوہ۔ زیرو ریٹڈ سیکٹر کے لیے حکومت ان ایکشن، 1 مارچ سے گیس بندش کا فیصلہ ملتوی، 15 مارچ تک سروے ہوگا۔ بجلی کے پودے لوڈ ہونے تک گیس بند نہیں کی جائے گی۔ کم لوڈ والوں کو متعلقہ ڈیسکوں سے جلد رابطے کی ہدایت۔ فیصل آباد میں نجی بجلی گھروں کے چلنے کا معاملہ، محکمہ سوئی گیس کی جانب سے 2 بڑے پروسیسنگ یونٹس بند کرا دیے گئے، لوڈ پورا ہونے کے باوجود جنریٹر چلانے پر ایکشن لیا گیا۔ یون کی کمی اور مہنگے دام کا مسئلہ حل کرنے کے لیے بڑی پیش رفت، بھارتی بارڈر کھلنے سے یون کی کمی پوری ہوگی، قیمت بھی کم ہو جائے گی۔ مشیر کامرس رزاق داؤد کی زوم میٹنگ میں صنعتکاروں کو یقین دہانی۔ ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی پاکستان کی جانب سے ٹیکسپو کے اعداد و شمار سامنے آ گئے۔ پہلی آن لائن ٹیکسپو 1 سے 5 فروری تک جاری رہے گی۔ 57 کمپنیوں نے شرکت کی۔ اچھا کام ہوا، لیکن فائدہ تب ہوگا جب گاہک آرڈر دیں گے۔ فیصل آباد کے ایکسپورٹر عارف احسان ملک نے مزید بہتری پر بھی زور دیا۔ ایف بی آر کی جانب سے دکانداروں کو ٹیکسز میں 3% چھوٹ، خریداروں کو ادائیگی میں سے 5% سیلز ٹیکس واپس کرنے کا وعدہ۔ پھر بھی آن لائن تصدیقی نظام کو خاطر خواہ کامیابی نہ مل سکی۔ صنعتی شہر میں صرف 200-300 دکاندار ہی آن لائن سسٹم سے منسلک ہو سکے۔ جنگ کے مستحق افراد کو بہبود فنڈ سے مالی مدد فراہم کرنے کے لیے اجلاس، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل محمد سرور کی زیر صدارت 80 کیسز پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ رواں ماہ 40 لاکھ روپے مستحق افراد کو جاری کرنے کا فیصلہ۔ فیصل آباد میں ضلعی بیت المال اور سوشل ویلفیئر کی مالی امداد کے لیے کاوش، درخواستوں کی وصولی جاری، اسکروٹنی کے بعد امداد کے لیے ڈیٹا اکٹھا کیا جائے گا۔
पीर बोधियावाला के 198वें उर्स का तीसरा रोज तांतियावाला में तकरीबात जारी। बड़ों के साथ बच्चों की हाजिरी। खिलौने, झूले और सजावटी एशिया के स्टॉल्स तवज्जो का मरकज। घुड़ डांस, वॉलीबॉल टूर्नामेंट और कबड्डी के मैदान आज सजेंगे। टोबा टेक्सिंग हॉकी स्टेडियम ऑपरेशनल न किया जा सका। इंतजामिया का 31 जनवरी तक ट्रफ बिछाने का ऐलान महज ऐलान ही रह गया। ऑस्ट्रो लाहौर पहुंच चुकी है। कोरोना के बायस मलेशिया से लेबर नहीं पहुंची। लियो स्पोर्ट्स से मोहम्मद जमील ने वजह बता दी। और पहले कायदे-आज़म अंडर 23 पंजाब हॉकी चैंपियनशिप फैसलाबाद के नाम। फाइनल में लाहौर को 4-0 से शिकस्त दे दी। डिविजनल स्पोर्ट्स ऑफिसर राना हमाद इकबाल ने खिलाड़ियों का हौसला बढ़ाया।